ग्लेशियर फट गया है, जिसके नतीजे में अब भारत में उत्तराखंड से लेकर बांग्लादेश तक सैलाब का खतरा है। ये हिमालयन ग्लेशियर कहाँ पर फटा, उसके बाद कौन से दरिया हैं जिनमें पानी का बहाव अब बढ़ जाएगा, और सबसे अहम ये दरिया किन इलाकों से गुजर कर जाता है ये बताना ज़रूरी है। और हिमालयन रेंज कहाँ से शुरू होती है, चीन और भारत के दरमियान हिमालयन रेंज जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को तकसीम करती है, ये कौन कौन सी जगहों पर है। तो आइए आपको बताते हैं। ये बहुत ख़तरनाक सैलाब आया है भारत में, और सैलाब की बड़ी वजह यह है कि हिमालयन ग्लेशियर फट गया, उसके नतीजे में ये आया है। और सिर्फ अगर इसकी फुटेजेस देखी जाएं तो बहुत ख़तरनाक फुटेजेस आ रही हैं। पीछे ग्लेशियर्स और पहाड़ों के पहाड़, इसमें बड़े बड़े पत्थर अपने साथ ग्लेशियर लेकर दरिया में आ रहा है, और ये आगे जाएगा गंजास रिवर की तरफ, वहाँ से फिर बांग्लादेश की तरफ जाएगा। ये हिमालयन टेरिटरी में से दरिया निकलता है। अगर दूसरी तरफ देखें, दूसरी कुछ फुटेजेस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर लगाई गई हैं। इन फुटेजेस से आप देखें, क्या खतरनाक आ रहा है ये इस वक्त कहा यह जा रहा है कि इस वक्त तकरीबन 150 से ज़्यादा अफराद इसका शिकार हो गए हैं। ये हिमालयन ग्लेशियर है। हिमालयन रीजन कौन सा है? हिमालयन रीजन शुरू होता है गिलगित बल्तिस्तान, चीन के पाकिस्तान के दरमियान से, और ये पहाड़ी सिलसिला है जो बांग्लादेश अफ़गानिस्तान से होता हुआ, कश्मीर के साथ से होता हुआ, फिर ये उत्तराखंड की तरफ जाता है, उधर से नेपाल की तरफ जाता है। नेपाल में माउंट एवरेस्ट है, और गिलगित बल्तिस्तान में K2, दो बड़े पहाड़ हैं इसी हिमालयन ग्लेशियर से हिमालयन रीजन में। तो हिमालयन रीजन के बारे में पहले आपको बता देता हूँ। ये है हिमालयन रीजन। ये द स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर से शुरू होता है, फिर इंडियन स्टेट की तरफ, फिर पाकिस्तान इधर साथ पे है, यहाँ से ये लेकर नेपाल तक जाता है। नेपाल में यहाँ पर माउंट एवरेस्ट है, और ये K2 यहाँ पर है। इसीलिए चीन और भारत के दरमियान ये हिमालयन रीजन है, जिसकी वजह से ये जो एरिया है छोटा सा, इस जगह पर चाहता है चीन और भारत एक दूसरे से कशीदगी होती है। और ये वो जगह है जिसके हवाले से अब चिकन नेक कहा जाता है इसे, कि अगर इस जगह पर अगर चीन काबिज हो जाता है तो भारत को वो अपनी दीगर बड़ी अहम तरीन रियासतों से काट सकता है, क्योंकि नीचे बांग्लादेश है। सिर्फ यही नहीं, एक और इससे आप जान सकते हैं कि कैसे इस मैप से ज़रा क्लियर हो जाएगा। ये द स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, और इधर ज़्यादा ग्लेशियर्स, और इधर सबसे ज़्यादा यहाँ पर दुनिया के बड़े ग्लेशियर्स पाए जाते हैं। इसके बाद आगे बढ़ें तो ये नेपाल तक तमाम वो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के एरियाज़ हैं जो चीन को भारत से जुदा करते हैं। और ये माउंट एवरेस्ट, यहाँ पर ही अब दार्जिलिंग है। दार्जिलिंग से ही भारत और चीन के दरमियान कशीदगी रही है। अगर यहाँ पर यह कशीदगी होती है तो ये इन स्टेट्स को भारत से अलग करने की धमकी चीन देता रहा है। साथ ही इस हिमालयन रीजन में अब सैलाब आया है। उत्तराखंड जहाँ पर सैलाब आया है वो यहाँ पर है। इसके हवाले से मैप आपको दिखाना बहुत ज़रूरी है। ये है इस रिवर का मैप, जहाँ से ये इस वक्त हिमालयन ग्लेशियर फटा, उसके बाद इसमें से सैलाब की सूरत ये बढ़ रहा है आगे। और ये जिस दरिया से निकला है, ये दरिया, ये रिवर धौली गंगा रिवर है, ये गंजीस रिवर में जाकर मिलता है। गंजीस रिवर क्या, ये बुनियादी तौर पर हिमालय से छोटा दरिया है जो जाकर गंजीस से मिलता है। गंजीस रिवर ये है जो भारत और बांग्लादेश के दरमियान है। बुनियादी तौर पर सबसे पहले अगर इस इलाके के मैप को देखा जाए तो ये नई दिल्ली है। यहाँ से ये 6 सोर्स हैं इस बड़े दरिया के, गंजीस के। जो एक मेन सोर्स ये है, इसमें हिमालयन रीजन में, हिमालयन एरिया में हिमालयन ग्लेशियर पड़ गया। यहाँ से अब ये इधर से आ रहा है ग्लेशियर में सैलाब की सूरत में पानी, गंजीस रिवर से होता हुआ, फिर ये पटना से होता हुआ फिर सीधा पद्मा और कलकत्ता के करीब यहाँ से होता हुआ फिर बांग्लादेश की तरफ ये जाएगा। तो ये ख़तरनाक तरीन सूरत हाल है। 150 अफराद इसका शिकार हो चुके हैं। अब आगे अगर दूसरी तरफ बढ़ा जाए तो ये हिमालयन रीजन, इस सारी सूरत हाल में क्या है, हाई अलर्ट कर दिया है भारत के तमाम एरियाज़ को। सबसे पहले आपको ये बताने का मकसद क्या है, ये चीज़ें बताने का मकसद ये है कि हम इस वक्त माहौल को बिगाड़ रहे हैं। भारत में किसानों का एहतजाज जारी है। ये माहौल से जुड़ा हुआ जुड़ी हुई एक खबर है। दूसरी इसी ज़मीन, इसी माहौल से जुड़ी हुई खबर किसानों की है जो इस वक्त एहतजाज कर रहे हैं। देखिए, आप जब माहौल को बिगाड़ने की कोशिश करेंगे तो कुदरत फिर बदला लेती है। कुदरत आपको बताती है कि मैं सबसे अहम हूँ, मैंने इस निज़ाम कायनात को चलाना है, और वो चलाने के लिए बेहतरीन तरीक़ा बनाया गया है कि किसान हैं तो उनको अनाज उगाना है, उनको मुआवजा मिलना चाहिए, लेकिन भारत में मुआवजा नहीं मिल रहा। दूसरी तरफ अब हिमालयन रीजन से हिमालय
کہ گلیشیئرز پھٹ رہے ہیں اور پورے بھارت میں سیلاب کا خطرہ ہے، تمام ان ایریاز میں جہاں سے گنجیس ریور گزر کے جاتا ہے بنگلہ دیش تک۔ اب اس ساری صورتحال میں ہمیں ایٹمی جنگوں سے ہٹ کر ایک دوسرے کے ساتھ نفرتیں پھیلانے کے بجائے اصل ایشوز پہ بات کرنی چاہیے کہ کسانوں کا ایشو ہے تو ہے۔ ٹڈی دل اگر افریقہ سے ہوتا ہوا، مشرق وسطیٰ سے ہوتے ہوئے ایران سے، پاکستان سے پھر بھارت میں داخل ہوں تو وہ پاکستان کی طرف سے بھیجے ہوئے دہشت گرد نہیں ہوتے۔ یہ انسانی المیہ ہے کہ اس طرح کے جو ماحول کو خراب کرنے کے عناصر ہیں ان پر ہم توجہ نہیں دے رہے اور اس کی وجہ سے سیلاب آ رہے ہیں۔ یاد رہے کہ ہم کوشش اپڈیٹ کرتے رہیں گے اسی حوالے سے کہ اس کی کیا اپڈیٹ ہے، لیکن سب سے بڑی خبر یہ، جب گلیشیئرز تباہ ہو جائیں گے تو پانی پینے کا نہیں ملے گا۔ ہمیں گلیشیئرز کو سنبھالنے کے لیے ایکو سسٹم کو بہتر کرنا ہوگا، اور ایکو سسٹم کیسے بہتر ہو؟ جب بھارت میں واش روم نہیں ہیں، جب بھارت میں صاف پانی کا پینے کا صاف پانی نہیں ہے، دریاؤں میں اور نہری نظام میں کچھ بہتری نہیں کی گئی، نریندر مودی جیسا ایک کرمنل اس وقت اقتدار میں آ گیا ہے، تو اس موقع پر کیا ہوگا؟ رام بھگت گوپال کرمنل ہوگا اور شرجیل انعام میمن پھر کیا ہوگا؟ ہمیں دیکھنا ہوگا، ہمیں ڈفرینشیٹ کرنا ہے ایسے موقع پر جس وقت یہ سب اذیتیں، یہ سب مشکلات آپ پر آ چکی، تو اس وقت دیکھیں کہ آپ پھر گاندھی کو ہیرو مانیں گے یا پھر نتھو رام گوڈسے کو ہیرو مانیں گے، آپ رام بھگت گوپال کو ہیرو مانیں گے یا شرجیل امام کو مانیں گے۔ آپ کے پاس چوائس ہے۔ آپ انسانی رشتے کی اگر بات کریں تو اس طرح کے ایشوز کو حل کیا جانا چاہیے۔ جب زمین سے تعلق ہو تو کسانوں کے ایشوز کو حل کیا جانا چاہیے۔ کشمیر جو ہمالیین ریجن جہاں سے شروع ہوتا ہے آگے نیپال تک جاتا ہے، وہاں پر انسان مر رہے ہیں، وہاں پر ایکو سسٹم تباہ ہو رہا ہے، جنگ پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی رہتی ہے، روزانہ کی بنیاد پر ہزاروں گولے داغے جاتے ہیں۔ جب آپ خود اپنے ماحول کو تباہ کریں گے، ہم نے گزشتہ روز یہ آپ کو بتا دیا تھا کہ کیسے جموں سے درخت کاٹ کر بھارت کی دیگر سٹیٹس میں لے جائے جا رہے ہیں، کیسے اتراکھنڈ میں، کیسے دیگر بھارت کی ریاستوں میں اس وقت ظلم اور بربریت ہے۔ آپ کو ایک اور واقعہ اور ایک اور اہم ترین بات بتانے کا مقصد یہ ہے تاکہ آپ کو آگاہی حاصل ہو سکے۔ اروندھتی رائے نے لکھا کہ واکنگ ود کامریڈز، اس نے بتایا کہ کس طرح وہاں ان کے کامریڈ اپنے حقوق کے لیے لڑ رہے ہیں، اور دوسری طرف وہ لوگ جو 25 منزلہ بلڈنگوں میں دلی میں رہتے ہیں، وہ ان علاقوں میں خاص کر اتراکھنڈ، جھارکھنڈ اور ان تمام علاقوں میں جا کر منرلز پہ قبضہ کر رہے ہیں۔ واکنگ ود کامریڈ کو آج میں سرچ کر کے آپ کو بتاتا ہوں، پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ واکنگ ود کامریڈ ہے کیا۔ آئیے بتائیں، یہ اگر آپ نیٹ پہ لکھیں واکنگ ود کامریڈز، یہ اروندھتی رائے کی بک ہے۔ یہ آپ سب کو پڑھنے کے لیے آج میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ گزشتہ ادوار میں نے کبھی نہیں بتایا کہ واکنگ ود کامریڈ پڑھیں۔ آج اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ ایکو سسٹم اسی علاقے میں تباہ ہوا ہے۔ جب آپ یہاں ان علاقوں میں جا کر قبضہ کریں، ان علاقوں میں وہاں پر بڑی بڑی ملیں لگائیں، ان علاقوں سے جا کے منرلز نکالیں، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر بدلے میں کیا ہوگا؟ جنگل تباہ ہوگا، سب کچھ تباہ ہو جائے گا اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ یہ اس میں واشنگٹن پوسٹ اور بہت سے اہم ترین بین الاقوامی اداروں نے اس پر لکھا ہے کہ واکنگ ود کامریڈز جو اروندھتی رائے نے لکھی ہے، اس میں اس ایکو سسٹم کو تباہ کرنے کی تمام وجوہات بتائی ہیں کہ کیسے اتراکھنڈ، جھارکھنڈ اور تمام وہ ایریاز جو ہمالیین ریجن سے ہوتے ہوئے نیپال تک جاتے ہیں، یہاں پر جنگلات پر قبضہ کرتے ہوئے یہاں کے درخت کاٹے جا رہے ہیں، یہاں سے معدنیات نکالی جا رہی ہیں، یہاں پر ملیں لگائی جا رہی ہیں اور وہاں کے رہنے والے اسلحہ اٹھا رہے ہیں۔ یہ ایک سنجیدہ نوعیت کا ایشو ہے۔ فارمرز اپنے حقوق کے لیے لڑ رہے ہیں جن کا تعلق اس زمین سے ہے۔ اروندھتی رائے کامریڈز کی بات کرتے ہوئے یہ بتاتی ہے کہ ان کا تعلق اتراکھنڈ، جھارکھنڈ اور ان تمام علاقوں سے ہے، تو ہمیں سنجیدہ نوعیت کے فیصلے کرنے ہوں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، آج خوش رہیں، مسکراتے رہیں۔